जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले बेनज़ीर भुट्टो शहीद के कातलों के हवाले से हम बात कर रहे थे कि वो कौन लोग हैं जिन्होंने उनको कत्ल किया। क्या ये खास सोच थी जिसने बेनज़ीर को कत्ल किया, इस्टेब्लिशमेंट या परवेज़ मुशर्रफ या कोई और इस साजिश में मुलव्विस है? मीर साहब, आपने कुछ सवालात उठाए थे जिसके उन्होंने जवाब दिए, लेकिन आपको लगा कि उन्होंने कहा कि वो इस पर बात अभी नहीं कॉमेंट नहीं करेंगे जब तक क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन नहीं हो जाती। बात यह है कि मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, लेकिन जो यूनाइटेड नेशंस की रिपोर्ट है जिसको कि वो सपोर्ट कर रही हैं, उस रिपोर्ट ने भी ये कहा है कि परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत जिम्मेदार है। अच्छा, दूसरी बात इसमें यह है कि उस रिपोर्ट में डाउट्स बहुत से उठाए गए, बहुत से डाउट्स उठाए गए। अब इसमें प्रॉब्लम जो है ये विद इन पीपल्स पार्टी भी एक प्रॉब्लम है कि जैसे ही मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद हुई तो पीपल्स पार्टी में कुछ लोगों ने नाहिद खान पे इल्ज़ाम लगा दिया कि जी नाहिद खान ने बेनज़ीर भुट्टो से कहा कि आप खड़ी हो जाएं, और वो खड़ी हो गई और लिहाजा वो शहीद हो गई। अच्छा, फिर उस गाड़ी के अंदर खालिद शहनशाह साहब थे, वो भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की सिक्योरिटी से उनका ताल्लुक था, वो भी बाद में पुरस्कार तरीके से मार दिए गए। बाद में मोहतरमा के प्रोटोकॉल ऑफिसर असलम चौधरी साहब हैं, उन्होंने इल्ज़ाम लगा दिया रहमान मलिक पे और बाबर अवान पे। उन्होंने कहा जी कि गाड़ी को लेफ्ट की तरफ ग्वाल मंडी की तरफ मुड़ना था, लेकिन गाड़ी राइट की तरफ मोड़ दी गई। अच्छा, उसमें जब इन्वेस्टिगेशन हुई पता चला कि लेफ्ट की तरफ पुलिस ने अपनी गाड़ियां खड़ी करके रास्ता बंद किया हुआ था, तो उससे कोई रिलीफ मिल गया रहमान मलिक साहब को और बाबर अवान को। लेकिन सवाल इसमें यह है कि अगर आप रहमान मलिक, बाबर अवान और फरुतुल्लाह बाबर और तौकीर ज़िया साहब जो कि अगली गाड़ी में मौजूद थे, चारों लोग, इनके बयानात अगर आप देखें तो बाबर अवान साहब कुछ और कहते हैं, रहमान मलिक साहब कुछ और कहते हैं और फरुतुल्लाह बाबर साहब कुछ और कहते हैं। मैं ज़ाती तौर पे जो फरुतुल्लाह बाबर साहब की स्टेटमेंट है मैं उसको ज़्यादा क्रेडिबल समझता हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बाबर साहब की जो स्टेटमेंट है वो रहमान मलिक की स्टेटमेंट के साथ मैच नहीं करती। लिहाजा इस सूरत हाल में कोई भी क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन जिसकी निगरानी रहमान मलिक साहब कर रहे होंगे बतौर इंटीरियर मिनिस्टर, मैं उस इन्वेस्टिगेशन को क्रेडिबल नहीं समझता। बिल्कुल। और आपने देखा होगा हारून रशीद साहब, हमने 4 JIT बनी, ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन जो कमिटीज हैं, जो टीम्स बना दी गई, और अभी एक जो काम कर रही है पिछले 1.5 साल से हमने सुना FIA के अंदर काम कर रही थी रहमान मलिक साहब जिसको हेड करते हैं, और उस पर भी कुछ एतराज़ात उठाए गए। एक और नई कमेटी बना दी गई टीम जो जगह धोने के हवाले से बातचीत करेगी। लेकिन अभी जो हम जिक्र कर रहे हैं कि खास सोच थी या परवेज़ मुशर्रफ था, इस्टेब्लिशमेंट थी, कौन था बीबी के कातिल? नहीं, देखिए ये तो तफ्तीश से मुतय्यन होगा कि कौन कातिल था। अब हामिद मीर साहब ने ये नहीं कहा है कि जनरल मुशर्रफ को फांसी दे दी जाए कत्ल के इल्जाम में। फांसी का इन्होंने तो ये कहा है कि उसको शामिल तफ्तीश किया जाए। अब 2.5 साल गुजर गए, उसको शामिल तफ्तीश नहीं किया जाता, उससे पूछा नहीं जाता किसका सॉफ्ट कॉर्नर है उसके लिए, कौन उसे बचाना चाहता है, उसका आका कौन है और उसके आका की बात कौन सुनता है, ये कंफ्यूजन कौन क्रिएट कर रहा है, इसकी वजाहत हुकूमत को करनी चाहिए। और फिर सारी बात यहाँ पे आकर रुकती है कि रहमान मलिक साहब, मैं फिर कहता हूँ कि बिल्कुल हम नहीं कहते कि वो मुलव्वस हैं, लेकिन उन जब शुबहात पाए जाते हों जिस शख्स के बारे में, उसको तो सालिस नहीं बनाया जाता, उसको तो इन्वेस्टिगेटर नहीं बनाया जाता, उसे तो जिम्मेदारी जिस पे शुबा हो, जो साहिब मामला हो, वो तो अपने, कोई आदमी अपना जज खुद तो नहीं होता, उनको अपना जज कैसे बना दिया गया है, उनको उन चीजों का क्रेडिट दिया जाता है जो उन्होंने नहीं किए हैं, उन्हें आईनी कमेटी तक का क्रेडिट दिया गया, उनकी वजारत चेंज होनी चाहिए, पार्टी के अंदर एक्शन लेना चाहिए, और उनकी बरतरफी को रिटायरमेंट में बदला गया, उन पर बहुत जिम्मेदारियां सौंपी जाती हैं, वो बहुत सी चीजों में गैर जरूरी मुदाखलत करते हैं। कौन सा सुरखाब का पर उनके अंदर लगा हुआ है, मुमकिन वो बहुत मुतहर्रिक आदमी हो, जानते होंगे बेहतर, जो वो जरदारी साहब भी जानते होंगे। कौम को बताया ना जी, एतमाद में लें कि भाई वो अगर चंद माह के लिए वजीर मसलन न रहे और तहकीकात हो जाओ और फिर खुदा करे कि वो क्लियर हो जाएं बिल्कुल और आए और अपनी जिम्मेदारियां संभालें, किसी को उनसे दुश्मनी तो नहीं है। कौम किस चीज का मुतालबा कर रही है? सवाए इंसाफ का किसी चीज का मुतालबा नहीं कर रही, इंक्वायरी भी होनी चाहिए, साफ शफाफ इंक्वायरी और इंसाफ का मुतालबा कर रही है। इसलिए कि अगर इस तरह इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट है या लोकल इस्टेब्लिशमेंट है या एजाज नदीम है या कोई है या उनके दोस्त हैं, फिर उनको बचाने वाले हैं, कई तरह के सवालात उठ रहे हैं ना जी। इस्टेब्लिशमेंट भी अब टेस्ट पे है, जनरल कैनी भी टेस्ट पे है, पता चलेगा कि एजाज नदीम के मामले में इंसाफ होता है, जो कुछ भी है वो कौम के इल्म में आना चाहिए। ये वो कौम नहीं है 80s 90s वाली, ये वो
وہ قوم ہے جس نے جج بحال کرائے ہیں, جو ہر بات پہ سچ سننا چاہتی ہے, ہر چیز پہ کلیئر. یہ تو ابھی 80s 90s میں رہ رہے ہیں, ان کو پتہ نہیں پالیٹکس بدل گئی. سیاست میں سب سے اہم چیز وقت ہوتا ہے, وقت کا دھارا کس طرف بہ رہا ہے. جی فوزیہ صاحبہ, آپ کیا دیکھ رہی ہیں وقت کا دھارا کس طرف بہ رہا ہے, اور جو رحمان ملک صاحب پہ اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں, پہلے بھی ہم نے بات کی پارٹی کے اندر سی سی یا کور کمیٹی کے اندر ان کو کوئی نوٹس نہیں دیا جا سکتا. ڈاکٹر اسرار شاہ کے خلاف ہم نے دیکھا کارروائی ہوئی, اعتزاز احسن کے خلاف کارروائی ہوتی ہے, تو رحمان ملک صاحب کے حوالے سے کوئی کارروائی ہو سکتی ہے پارٹی کے اندر؟ آپ آسما یہ کیوں پوچھ رہی, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. آپ نے پہلے آپ سے طے سیکریٹری کر لیا, اطلاعات ہیں, اپنے دماغ میں یہ پہلے سے طے کر لیا ہے کہ رحمان ملک صاحب مجرم ہیں؟ نہیں میں نے طے نہیں کیا, ایکسکیوز می. مجرم کوئی بھی نہیں کہہ رہا ان کو, ہم مجرم نہیں کہہ رہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی سٹیٹمنٹس جو ہیں وہ فرحت اللہ بابر صاحب کی سٹیٹمنٹ سے اور بابر اعوان صاحب کی سٹیٹمنٹ سے مختلف ہیں, اور اس لیے ہم یہ بالکل نہیں کہہ رہے کہ وہ قتل میں ملوث ہیں. لیکن کیونکہ وہ محترمہ کی سیکورٹی کے ذمہ دار تھے, انہوں نے سیکورٹی لیبس کی ذمہ داری قبول نہیں کی, لوگ ان پہ شبہ کرتے ہیں, لہٰذا انہیں محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کی جو کرمنل انویسٹیگیشن ہے اس کا انچارج نہیں ہونا چاہیے. وزیر داخلہ کی حیثیت سے انہیں اس کی نگرانی نہیں کرنی چاہیے. آپ انہیں منسٹری آف کلچر دے دیں. اچھا اچھی تجویز ہے یہ آپ کے ان سے بڑے مراسم ہیں صدر صاحب سے, آپ ان کو یہ تجویز دے دیجئے گا. لیکن آپ جتنے اینکرز جس طریقے سے باتوں کو لے کے چل رہے ہیں, اس سے تو آپ لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ گویا پارٹی میں کچھ معاملات جو ہیں وہ درست نہیں ہیں. یہ مجھے معلوم ہے کہ سیکیورٹی کے جو سسٹم آصف علی زرداری صاحب نے دبئی میں آغا سراج درانی, ذوالفقار مرزا صاحب اور رحمان ملک صاحب کے ساتھ مل کے جو بنایا تھا, وہ سیکیورٹی سسٹم ختم ہو گیا تھا جب محترمہ پنجاب میں داخل ہوئیں. اور جو پنجاب کی تنظیم تھی, اور آپ کو پتہ ہے مس ناہید خان اور صفدر عباسی صاحب, they were in charge of everything. انہوں نے کہا کہ ہم یہ پورے سسٹم کو خود سنبھالیں گے, we don't need anybody. اور آپ یہ دیکھیے کہ آپ رحمان ملک کو تو آپ سارا کا سارا الزام ڈال رہے ہیں, what about میجر امتیاز, وہاں کتنے لیپسز تھے. the whole system جو بنایا گیا تھا وہاں کراچی میں, جس میں کسی حد تک کامیابی ہوئی تھی, کیونکہ دیکھیے پیپلز پارٹی کیا کر سکتی ہے, وہ تو زیادہ سے زیادہ ایک ہیومن شیلڈ دے سکتی ہے, لیکن جو سیکیورٹی کے انتظامات ہوتے ہیں, جو وہیکلز ہوتے ہیں, جو ہتھیار ہوتے ہیں, جو پورا سسٹم ہوتا ہے, وہ تو حکومت کے پاس ہوتا ہے. تو لہٰذا آپ نے بہت اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی صرف ہیومن شیلڈ ایک دے سکتی تھی, اور یہ ہیومن شیلڈ بھی اس دن کلپس ہو گئی تھی. آپ نے میجر امتیاز کے بارے میں بہت صحیح پوائنٹ اٹھایا ہے, لیکن میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا دوبارہ بہت ہی مؤدبانہ انداز میں کہ آپ کی حکومت نے میجر امتیاز کے خلاف کیا کارروائی کی؟ Well, I am nobody to make any comment on this matter, کیونکہ میں نے as such پوچھا بھی نہیں, اور میجر امتیاز فوراً وہاں سے الگ ہو گئے تھے, کیونکہ آپ نے دیکھا اس رپورٹ میں بھی ان کا جو کردار ہے وہ انتہائی ناقص, غیر ذمہ دارانہ ان کا رہا ہے. the whole security system جو ان کے اعتراف میں تھا وہی انتہائی افسوسناک رہا ہے. مجھے یہ جان کر حیرت ہوئی, لیکن آپ کی میں یہی بار بار یہ جاننا چاہ رہی تھی, تھوڑی سی اگر گزارش کروں آپ سے, آپ کی پارٹی کے اندر یہ معاملات ڈسکس ہو سکتے ہیں؟ میجر امتیاز کیونکہ ابھی تک سامنے نہیں آئے, وہ بات انہوں نے نہیں کی, تو آپ کی پارٹی ان چھوٹے چھوٹے پوائنٹس کو بھی دیکھ سکتی ہے, ان پہ بات چیت ہو سکتی ہے, ان لوگوں کو بلایا جا سکتا ہے؟ یہ بات بڑی کھل کے ہوئی تھی کہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ طے ہوا ہے کہ ہمیں جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کے جو نتائج ہیں اس کا انتظار کرنا چاہیے. جب وہ ہمارے سامنے آ جائے گا تو ہم پھر اس قابل ہوں گے کہ ہم کیا سٹینڈ لے سکتے ہیں. یہاں میں آپ کو فوزیہ صاحبہ صرف ایک پوائنٹ دینا چاہوں گا, کیونکہ آپ نے خود ہی کہا کہ بطور جرنلسٹ ہمارے پاس کافی سپیس ہوتی ہے. ہم صرف آپ کو تجویز دے سکتے ہیں کہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے, اس سے کہیے کہ صرف سعود عزیز صاحب کے بیانات نہ لے. ایک پولیس افسر ہے مشتاق سکھیرا صاحب, انہیں محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل کے حوالے سے بہت کچھ پتا ہے, ذرا انہیں بھی شامل تفتیش کر لیجئے. مشتاق سکھیرا نام یاد رکھیے گا, آپ کو بہت کچھ پتا چلے گا. اوکے, دس از آل واٹ آئی ٹھیک, بالکل سر.
اوکے بالکل اسی پوائنٹ پہ مزید ہم گفتگو کریں گے. اور میر صاحب نے جو ایک پوائنٹ اٹھایا مشتاق سکھیرا جو ایک پولیس کے آفیسر تھے, ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے, ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے. اور اعجاز شاہ وہ کہاں گئے, ای سی ایل میں ان کا نام بھی نہیں ڈالا گیا, اس سے پہلے شامل تفتیش اور ان سے بات چیت بھی ہو سکتی ہے. اسی پوائنٹ پہ مزید ہم بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد.